والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرشا أهل البيت ويطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم ومصائبهم وطهارتهم وشجاعتهم وسخاوتهم وولايتهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى يوم الدين وبعد يوم الدين أما بعد قال الله رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الحسين مصباح الهدى والسفينة النجاة صلوات پڑھ لیجئے عزیزان گرامی اقاد خیرت اور ناطق شاہ میں اس عظیم اجتماع میں یہ جو ہم شریک ہوئے ہیں یہ ہم شیعوں کے امام کے غم میں نہیں آئے توجہ یہ ہم شیعوں کے امام کے غم میں نہیں آئے بلکہ اس تاریخی اجتماع میں ہم اس بات کا ثبوت دینے آئے ہیں کہ ہم حلالی ہیں حرامی نہیں ہم یہاں پہ بتانے آئے ہیں کہ ہم نے صرف رسول کا کلمہ نہیں پڑھا بلکہ ہم سچے مصطفیٰ کی امتی ہے ہم بتانے آئے ہیں کہ ہم مصطفیٰ کا کھاتے ہیں تو مصطفیٰ کا کھانے آتے ہیں کون ہے حسین خدا کا رسول وہ صادق نبی وما جنتکو علی الحوا ان ہوا اللہ واجہ جوہا کا مشتاق نبی کہ جو بغیر وحی کے کچھ کہتا ہی نہیں وہ رسول نبی کہتا ہے حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں تو یہ جو خنجر حسین کے قلب ہے توجہ یہ جو خنجر حسین کے قلب ہے کربلا میں چلا تھا کیا حسین کا گلا نہیں کٹا تھا کیا رسالت کا گلا کٹا تھا دشمنوں پر لعنت نہیں کرتے بلکہ ہم یہاں پر اکٹھے ہو کے رسول کے دشمنوں پر لعنت کرتے ہیں سال تبلیغ کر کے پہنچایا ہے حسین نے اسی دین
को एक दोपहर में बचाया है। इसीलिए तो गुरु नानक ने अपने मुरीद से कहा था हमें हुसैन की याद। कब वो तो मुसलमानों का पेशवा है, कब जाकर बहन से शादी कर ले, मेरा जमीर गवारा नहीं करता। तो गुरु नानक ने तरफ देखा फिर हमें हुसैन किया कर, हुसैन मुसलमानों का रहने वाले, हुसैन अरबा जमीर का इमाम है। दुनिया घूम रही है, दीन
क्या है, नीट क्या है, यूनिवर्सिटीज में जाओ वो कुछ बताते हैं, उलमा के पास जाओ वो कुछ बताते हैं। मैं परेशान हो गया, तो परेशानी के आलम में वो जब मयूरुद्दीन चिश्ती अजमेरी की सजा आई, तीन आस्त हुसैन, तीन हुसैन है, तीन हुसैन। मैं पलटने लगा कि फेरा बात आई, सुनो फकर तीन हुसैन नहीं, की पना अस्त हुसैन, तीर की पना को हुसैन कहते हैं। रसूल अल्लाह के बाद एक रिसर्च वर्क सुनते लो मुझसे, ये तुम्हारा हक है जो मैं तुम्हें दे रहा हूं, और जो जिसकी तारीख पे नजरें जमी हुई हैं वो हम खामोश ना रहे। रसूल के बाद कभी दीन को मिंबर से उतारा गया, कभी मदीने की गलियों में दीन को घसीटा गया, कभी दीन पर इज़्यान के सरपे चलाई गई, कभी दीन को पीटा गया, कभी दीन को मारा गया, तवज्जो तवज्जो, कभी दीन को मारा गया, कभी दीन को पीटा गया। 60 हिजरी में जख्मी हालत में दीन उस दरवाजे पे आया तो जिस दरवाजे से हर नबी को शफा मिल जाती है, हाँ हाँ हर नबी को शफा मिलती है। देखो जरा एक मरतबा तारीख को उठा के, मूसा के भाइयों ने यूसुफ को मारा, जख्मी हुए, फरिश्ते ने परवरिश किए, नबी ठीक हो गए, मुंह को पत्थर लगे, फरिश्ते ने परवरिश किए, मुंह ठीक हो गए। अगले रोज फिर तबलीग में चल पड़ते थे तो पता चला कि नबी वो होता है कि फरिश्ता अगर जख्मों से आके परवरिश कर ले तो नबी को शफा मिल जाती है, और कभी कहीं फरिश्ते के फर छिन जाए तो शफीर के